वेलकम बैक नाजरीन, जागो दुनिया आप देख रहे हैं सुंदस जमील और फारूक हसन के साथ। एक दफ़ा फिर बताते चलूं कि आज की ट्रांसमिशन खसूसी तौर पे तरतीब दी गई है। पाकिस्तान के अंदर जो सैलाब की वजह से सूरत हाल पैदा हुई है उसके हवाले से हुकूमत क्या कुछ करी है, हम इंडिविजुअली क्या कुछ कर सकते हैं। यू कैन कॉल इन इफ यू वांट। जी हाँ बिल्कुल सुंदस, आज का प्रोग्राम जो है वो डेडिकेटेड है फ्लड रिलीफ विक्टिम्स के लिए और हमें दो नए मेहमानों ने ज्वाइन किया है। दोनों अथॉरिटी इनमें वेस्टेड है, इनसे बात करेंगे कि क्या करंट सिचुएशन है। रिजवानुल्लाह बेग साहब हैं जी, डीजी रिलीफ हैं, डायरेक्टर जनरल रिलीफ एंड क्राइसिस मैनेजमेंट गवर्नमेंट ऑफ पंजाब। और परवेज़ मलिक साहब हैं, एमएनए हैं, हाल ही में ज़िमनी इलेक्शन में ये दोबारा इलेक्ट होके नेशनल असेंबली में पहुंचे। सीनियर पॉलिटिकल असिस्टेंट हैं टू चीफ मिनिस्टर पंजाब और चेयरमैन हैं फ्लड रिलीफ कमेटी के, जो भी हाल ही में कायम की गई है। अस्सलाम वालेकुम सर। अस्सलाम वालेकुम, खुशामदीद सर हमारे प्रोग्राम में। सबसे पहले रिजवानुल्लाह बेग साहब आपसे पूछना चाहूँगा, हम सुबह से बात कर रहे हैं क्राइसिस की, फ्लड रिलीफ के जो एफर्ट्स हो रहे हैं उस हवाले से। आप हेड कर रहे हैं रिलीफ एंड क्राइसिस मैनेजमेंट जो इदारा है गवर्नमेंट ऑफ पंजाब का। पंजाब में भी बहुत से इलाके जो हैं वो फ्लड से इफेक्ट हुए हैं। आप मुझे ये बताएं कि वर यू प्रिपेयर्ड फॉर दिस कैलामिटी या दिस टुक यू आल्सो अनअवेयर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी। कुछ तो एरियाज ऐसे हैं जी, जैसे राजनपुर का एरिया है, डीजी खान का है, लैया का है, वहाँ पे तो नेचुरल ये हिल टॉलरेंट्स वगैरह हर साल आते हैं तो आपको और अच्छी खासी तबाही मचाते हैं। एसओपी एक बना हुआ है उसका, उसके लिए तो हम मेंटली रेडी थे, वी वर मेंटली रेडी। अच्छा, जहाँ तक इंडस रिवर में वो एक्सेप्शनली हाई फ्लड का जहाँ तक ताल्लुक है जी, दो वी वर रेडी, क्योंकि हमारा हर साल जो सैलाब से निपटने के लिए तैयारी का मरहला जो है वो राइट फ्रॉम जनवरी स्टार्ट हो जाता है और टिल 15 जून तक रहता है, जिसमें हम डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेशन ऑफिसर्स, फिर रिस्पेक्टिव जो डिपार्टमेंट्स हैं, फिर आर्मी इंजीनियर्स, इरिगेशन डिपार्टमेंट और लोकल डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन, वो जितने भी प्रोटेक्शन बंद हैं, बैराजेस हैं, दूसरी चीज़ें हैं, उनका 2 दफ़ा फिजिकल इंस्पेक्शन करते हैं और जो वीक पॉइंट्स आइडेंटिफाई होते हैं जी उनको स्ट्रेंथन किया जाता है ताकि कोई सैलाब वगैरह से नुकसान ना हो। सही। तो इस दफ़ा जो एक्सेप्शनली हाई फ्लड आया है रिवर इंडस में आया है जी, और रिवर इंडस में भी एक्सेप्शनली हाई इसलिए हो गया कि रिवर काबुल अनएक्सपेक्टेडली उसमें 3-4 लाख के करीब क्यूसेक पानी जो है अनएक्सपेक्टेडली आया और उसने रिवर इंडस को ज्वाइन किया, जिसकी वजह से इनिशियली कालाबाग के मकाम पे तकरीबन 10 लाख क्रॉस कर गया डेंजर लाइन। सही। और फिर हमें वेस्टर्न साइड पे वो ब्रीच करना पड़ा ताकि वो हम पूरे मियांवाली और जैन डिस्ट्रिक्ट को तबाही से बचा सकें। सही। और वो एक बरवक्त इकदाम था जिसकी वजह से हम बड़ी तबाही से बच गए जी। सही। अभी जो आपके एफर्ट्स हैं ये अंडर कंट्रोल हैं? अभी क्या सिचुएशन है ऑन ग्राउंड पंजाब में स्पेसिफिक? मैं वही बताने लगा हूँ जी। अभी तो ये जो इंडस रिवर का जो फ्लड है जी वो अभी चश्मा तक पहुँच गया है। चश्मा में तकरीबन 8.5 लाख क्यूसेक पानी पहुँचा है जी, और उसके बाद ये तौंसा को हिट करेगा। तौंसा को हिट करने के बाद फिर डाउन स्ट्रीम जितने भी हमारे डिस्ट्रिक्ट्स हैं जी उसमें जो लो लाइंग एरियाज हैं और ये सारे इफेक्ट होंगे? सारे इफेक्ट होंगे जी। अच्छा, यानी अभी ये होने हैं? कुछ तो हो गए हैं, मसलन मियांवाली के लो लाइंग एरियाज इफेक्ट हो चुके हैं, लैया के भी हो चुके हैं, डीजी खान के भी हो चुके हैं और राजनपुर के भी हो चुके हैं। अब पिछले 3 दिनों से हमारे चीफ मिनिस्टर साहब जो है ना जी सुबह 8 बजे फ्लाई करते हैं जी, और इन सारे डिस्ट्रिक्ट्स को पर्सनली वो विजिट कर रहे हैं, फिर मॉनिटर कर रहे हैं रिलीफ एफर्ट्स को डेली। और जो जिस किस्म की भी इमदादी कार्रवाइयाँ या जो भी चाहिए इमदादी रिलीफ गुड्स उनको चाहिए होती हैं वो टेलीफोन बता देते हैं। मैं ये भी बताता चलो जी, जितने भी इफेक्टेड डिस्ट्रिक्ट्स हैं जी हम पहले ही तकरीबन 50-50 लाख रिलीज कर चुके थे डीसीओज को, टेंटेज उसके अलावा था, और 1-1 करोड़ रुपए का ऐलान कल चीफ मिनिस्टर ने फिर कर दिए। आज हम उनको चेक्स 1-1 करोड़ किसके लिए जी? हर वो डिस्ट्रिक्ट जो हर डिस्ट्रिक्ट के लिए। ठीक, 1 करोड़ रुपए काफी होगा पर डिस्ट्रिक्ट। मैंने कहा जी पहले ही 50-50 लाख किया जा चुका है, 1 करोड़ और है। इसके अलावा चक्कर ये जी देखें, जब सर्वे होगा, जब पानी उतरना शुरू हो जाएगा तब सर्वे कर सकेंगे, नुकसानात का अंदाजा लगाया जा सकेगा, फसलों के जो नुकसानात हुए हैं उसका अंदाजा लगाया जा सकेगा, घरों को जो नुकसान पहुंचा है। उस सर्वे के बाद
پھر دین وہ جو لوگ ہیں ان کو جو کمپنسیشن ہے وہ ہم گورنمنٹ. اچھا پرویز ملک صاحب آپ سے پوچھنا چاہوں گا, کمپنسیشن کی انہوں نے بات کی, حال ہی میں ایک نوٹ کیا گیا واقعہ کہ کمپنسیشن کے جو چیکس تھے وہ باؤنس ہو گئے, تو یہ جو کمپنسیشن مل رہی ہے جو فلڈ وکٹمس کو یا ایون جو یہ ڈی سی اوز کو دی جا رہی ہے تاکہ وہ علاقے میں ریلیف ایفرٹس کر سکیں, ان کے باؤنس ہونے کا کوئی خطرہ تو نہیں؟ فاروق میں تھوڑی سی کلیریفائی کر دوں. ایک تو انہوں نے جو کہا کہ 1 کروڑ ڈی سی او کو ملا, یہ ان کا آن گوئنگ ہے. اوکے, یہ دس از فار ایمرجنٹ ان کے کھانے پینے کی چیزیں, یہ صرف اس کے لیے. گڈز ہم علیحدہ بھی بھجوا رہے ہیں, اچھا پنجاب سے بھی یہ خود بھی بھجوا رہے ہیں, اور ایون پنجاب کے بیونڈ بھی پہنچا رہے ہیں. ایون نوشہرہ, مردان اور اوپر اپ اسٹریم پشاور میں بھی انہوں نے ریلیف گڈس. حاجی عزیل صاحب نے گلا کیا ہے کہ جی پنجاب والوں نے بالکل مدد نہیں کی. پنجاب والوں نے پہلے دن ہی انہوں نے رابطہ کیا, اس کے بعد چیف سیکرٹری ٹو چیف سیکرٹری ہوا, پھر چیف منسٹر ٹو چیف منسٹر رابطہ ہوا. وی آر کانشیس. دیکھیں ہمارا, میں سمجھتا ہوں 50% فوکس اس طرف ہے, نان پنجاب کی طرف, ایون بلوچستان کی. وی وانٹ کہ ہم ساروں کو کسی نہ کسی طرح ہیلپ کریں, بینگ اے بگ بردر, بڑا بھائی ہے جی, بالکل مدد. ایک انہوں نے پریپیئرڈنیس کی بات کی, تو میں شہروں کی بتا دوں کہ اللہ کا بڑا کرم ہوا ہے کہ شہروں میں ہم نے اپنے ڈرینز کی صفائی کی ہوئی تھی. یہ رین واٹر ایکسیسو آیا, اٹ واز ایکسپیکٹڈ. اتنی اچھی پریپیئرڈنیس تھی کہ اللہ کا بڑا کرم ہوا ہے کہ لاہور بھی بچ گیا, اور پنڈی کو جتنا بڑا وہ آیا تھا اس سے بھی اللہ نے بڑا کرم کیا. حالانکہ نارلئی وغیرہ میں آئی تھی, اس میں اب انکروچمنٹس کا ایشو ہے کہ جی وہ پرائیویٹ لوگوں نے انکروچ کیا, ہم ان کو ویسے بھی گرا نہیں سکتے. سو دیز آر لانگر ٹرم ایشوز, اس کی طرف بھی اب ہمیں دھیان دینا پڑے گا. اب آپ نے کہا چیکس کی بات, دیکھیں ہم نے پہلے 1 لاکھ روپیہ اناؤنس کیا کہ جی پر وکٹم, اب اس کو ہم نے فورن چیف منسٹر صاحب نے اس کو 3 لاکھ روپیہ کر دیا. تو وی کین اشور یو اس نوبل کاز میں کوئی خدا نہ خواستہ دقت لوگوں کو چیکس میں نہیں ہوگی. ہمیں اور بھی دینا پڑے تو ہم انشاءاللہ ان کو ریہیبلیٹیٹ کرنے میں فلی پارٹیسپیٹ کریں گے. بٹ اٹ از اے ویری بگ ٹارگیٹ. It's a very very gigantic target, اور پورے ملک کو کیونکہ افیکٹ ہوا ہے تو اس وجہ سے اس میں everybody has to chip in. ایوری ون ہیز ٹو چپ ان کی بات پہ میں نے اگلا سوال کرنا تھا. ویسے ہم نے بریک پہ جانا ہے, لیکن میں سوال آپ سے یہ کر دوں کہ بہت سے لوگ نے ہمیں کال بھی کیا, ویورز نے, اور جتنے گیسٹ آئے, ہم یہ بات کر رہے تھے کہ ایک پبلک کو ایک پلیٹ فارم چاہیے, ڈائریکشن چاہیے. ہر بندہ مدد کرنا چاہتا ہے, نہ صرف یہاں پہ بلکہ خیبر پختونخوا, جہاں جہاں ڈیمیج ہوا ہے, ہر پاکستانی کا دل جو ہے وہ دھڑکتا ہے. مجھے یہ بتائیں کوئی ایسا ادارہ یا کوئی ایسا کوئی انتظامی ڈھانچہ کھڑا کیا گیا ہے کہ لوگوں کو پتہ ہو, اب میں اگر ڈاکٹر ہوں, اب میں مدد کرنا چاہتا ہوں, میں لیا میں لیٹ سے جا کے لوگوں کا علاج کرنا چاہتا ہوں آؤٹ آف لو فار دا کنٹری, تو مجھے کہاں میں جاؤں, کہاں مجھے پتہ چلے گا مجھے میڈیسنز ملیں گی, کوئی وہاں پہ ہاسپٹل ایسا ہے جہاں پہ یہ انتظام کیا گیا ہے, کس کی ڈیوٹی لگے گی روسٹر میں, کیونکہ آپ ہیڈ کر رہے ہیں, چیئرمین ہے فلڈ ریلیف کمیٹی کے, اس حوالے سے بات کریں گے, لیکن ایک چھوٹی سی بریک لیں گے. لیکن بریک میں آپ بریک پہ جانے سے پہلے بلال بھائی آپ کا بہت بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ فار جوائننگ ان. ناظرین بریک پہ جائیں گے, بریک کے بعد اسی سوال کو کنٹینیو کریں گے, آپ کی لائیو کالز بھی لیں گے. اسٹے ٹیونڈ. Jago, jago.